बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, वेलकम मिस्टर फिजान में। तो आज की एक कनाडा की क्राइम स्टोरी आपके साथ शेयर करने वाले हैं, जो कि एक रिटायर 76 साल खतून और एक मर्द जो उसका शोहर 77 साल एज, जो कि अपने होम के अंदर रहते हैं, अपने घर के अंदर रहते हैं, कोई उनके पास काम शाम नहीं होता। तो आज की स्टोरी है 3 अफराद के ऊपर जो कि इंडियन थे, जो कि कुछ अरसा एक पहले कनाडा के अंदर जाता है और इनका केस 3 साल तक लटक रहा रहता है। ये सिर्फ इनके हीले बहाने की वजह से, हालांकि ये गिल्टी थे, ये कातिल थे, फिर भी इनको पूरी सहूलियत दी जा रही थी कि अपने आप को साबित करो कि आप सही हैं। लेकिन ये राइट दिए जा रहे थे, इस वजह से इनका केस 3 साल तक लटकता रहा और इन जो मकतूल के घर वाले थे वो इंसाफ के लिए परेशान थे कि हमें इंसाफ मिलेगा नहीं, हालांकि सब कुछ सबूत होने के बावजूद। लेकिन इनके पास ये कहने को था कि हमने चोरी की है लेकिन कत्ल नहीं किए, बस यही इस बात के ऊपर डटे हुए थे। लेकिन आखिरकार कैमरा, सीसीटीवी, सबूत, चेक, साइन सब कुछ होने के बावजूद फिर आखिरकार इनको 3 साल जनवरी 2026 में गिल्टी दे दिया गया। तो इनको सज़ा भी होगी, उसके बाद जनाब मोहतरम डिपोर्ट भी होगा। लेकिन इस वीडियो के अंदर मैं ये कहने वाला हूँ उन वालिदैन को जो अपने बच्चों को दूसरी कंट्री के अंदर भेजते हैं, वो इस वीडियो से ज़रूर कुछ सबक हासिल करें। लालच में आकर कभी भी गलत कदम ना उठाएं। ये इस वीडियो के अंदर एक इंतहाई अहम सबक है, जो कि लालच में आकर एक नौजवान लड़का 1 महीना पहले ही कनाडा में के अंदर पहुंचता है अपना वो स्टडी वीज़ा के ऊपर, लेकिन आखिरकार जनाब वो जेल में पहुंच जाता है। इसका नाम बताता हूँ, रेंज बताता हूँ। अभिजोत सिंह 22 एज, जो कि गुरकरान सिंह 20 एज, और कुशवीर तूर 22 एज, जो कि जनाब मोहतरम कनाडा के अंदर इनकी अपनी कंपनी होती है। एक साहब की इनमें से 2 इनके साथ वर्कर थे और एक कंपनी मालिक थे, क्लीनर कंपनी थी। इन्होंने ये इकदाम उठाया कनाडा के अंदर कि एक जो जोड़ा था इनके घर की सफाई करने के लिए, छत की या मतलब कोई भी कमरे वगैरह की सफाई करनी होती थी, लोग इनको इनवाइट करते थे कि आप आए हमारे घर की सफाई करें। लेकिन इन्होंने ऐसी सफाई की कि उनका जान ही छीन ली, उनकी ज़िंदगी ख़त्म कर दी। आखिरकार ये आगे चल के होता है, पहली बार ये सफाई करके आ जाते हैं, पहली बार इनको बुलाया जाता है घर के अंदर, तो सफाई वगैरह करके आ जाते हैं, छत वगैरह की, दूसरा भी जो भी सफाई करनी होती है, और इनको पेमेंट उसी वक्त कर दी जाती है चेक के ज़रिए से। उसके बाद कुछ ही दिनों के या कुछ महीनों के बाद ही इनको फिर बुलाया जाता है कि ये अच्छी काम करके गए हैं, इसलिए हम इनको दोबारा फिर अपने घर में आने के कहते हैं। तो जनाब मोहतरम उस वक़्त तो वो बुज़ुर्ग जो है ना, दोनों जो ख़तून है और मर्द, इनकी अच्छी तारीफ़ करते हैं कि आपने बहुत अच्छा काम किया, आपने बहुत अच्छी सफाई की है, और इस वजह से ये भी बहुत खुश होते हैं और वहाँ पर जाते हैं। आखिरकार वहाँ पर घर में देखते हैं इतना बड़ा घर है और दोनों मियाँ बीवी अकेले रहते हैं, ना कोई यहाँ पर अफराद है, ना कोई लड़का आता है, ना लड़की आती जाती है। तो ये बड़े मतलब खुश होते हैं वहाँ पर। तो बस इनकी नज़र होती है कि लालच होती है, इस घर में चोरी करेंगे और जितना माल है यहाँ पर से लूट जाएंगे। लेकिन ये भूल के ये कनाडा है, यहाँ पर आप कहीं जा नहीं सकते। तो जनाबे वाली होता ही है कि वहाँ पर जब ये सफाई कर कुछ जाते हैं, इनको $5000 मिलता है सफाई करने का। आप अंदाज़ा करें, जो इन्होंने सफाई की उस काम का इनको $5000 कैनेडियन मिले, और उसी वक्त चेक की सूरत में इनको मिल गए और ये लेकर चले गए। जनाब मोहतरम फिर अगले दिन इनकी बेटी इनके घर आती है, इनका दामाद आता है, और वो एक दिन यहाँ पर गुजारते हैं मदर डे के डे पर। वहाँ पर एक रात गुजारने के बाद रात 10 बजे वो अपने घर वापस चले जाते हैं। तो अगले 9 तारीख को अपने घर पहुँचते हैं, तो फ़ोन करते हैं अपने वालिदैन को खैरियत दरियाफ़त करने के लिए, लेकिन फ़ोन नहीं अटेंड किया जाता। आखिरकार वो फ़ोन कर कर के थक जाती है, कोशिश करती है मैं जाती हूँ वहाँ, खुद ही जाकर देखती हूँ। वहाँ पर जाकर देखने के बाद इसके होश ही उड़ जाते हैं कि दरवाज़ा बाहर से खुला होता है और इनकी वालदा को हाथ पीछे बंधे होते हैं, मुंह टेप लगाई होती है और डेथ हो चुकी होती है और काफ़ी ज़ख्म होते हैं इनके ऊपर। उसके बाद ये अपने वालिद को ढूंढने की कोशिश करती है। वहाँ पर ढूंढने के बाद उनके रूम के अंदर भी जाकर देखती है, काफ़ी बड़ा घर होता है, काफ़ी टाइम लग जाता है ढूंढने डांडने में और देखने में। तो आखिरकार वो भी इनको मिल जाते हैं, उनका भी हाथ पीछे बंधे होते हैं सेम जिसका खातून के। तो वो जो मुंह के ऊपर टेप लगाई होती है और मुंह पर भी काफ़ी ऐसे ज़ख्म होते हैं। तो उसके बाद ये तो जनाब सीसीटीवी कैमरा के अंदर मौजूद है, लेकिन पुलिस को कॉल की जाती है, दामाद भी उस खातून के घर में आ जाता है
اس کے بعد دیکھا جاتا ہے وہاں پر کیا وجہ ہے، کیا ہوا، کیسے ہوا، کیا کچھ چوری ہوا، پولیس اپنی انویسٹیگیشن میں لگ جاتی ہے، ان سے پوچھ گچھ کی جاتی ہے، لیکن یہ چور پروفیشنل نہیں تھے، انہوں نے وہاں پر چیک سائن کیے اور ان کی چیک بک سے کچھ چیک بھی لے کر گئے، ان کے جو بھی ڈیبٹ کارڈ تھے، اے ٹی ایم کارڈ، جو بھی کچھ تھا ایسی ضروریات وہ چیزیں لے گئے، کچھ ایسی کلین والی چیزیں تھے وہ بھی اٹھا کے ان کے گھر سے لے کر چلے گئے۔ تو جناب والی گاڑی یہ باہر کھڑی کر کے کچھ ہی منٹوں کے اندر سی ٹی وی کیمرہ کے اندر دیکھا کہ کچھ ہی منٹوں کے اندر یہ صفائی چوری کرتے ہیں، صفائی کرتے ہیں، گچڑے باندھتے ہیں اور گاڑی میں رکھتے ہیں اور نکل جاتے ہیں۔ تو اس دیکھتے ہیں یہ آخر کون ہیں یہ لوگ، اور ڈٹ جاتی ہے پولیس اس کیس کے پیچھے، اور چیک دیکھا جاتا ہے کہ لاسٹ والا چیک اس کو دیا گیا تھا، اس کمپنی کو فون کیا جاتا ہے، وہ کہتے ہیں 2 سے 3 دن پہلے یہاں پر کام کرتے تھے لیکن اب یہاں پر موجود نہیں ہیں۔ یہ تینوں کے تینوں ہی وہاں سے بھاگ جاتے ہیں اس شہر سے انٹوریو کی طرف، کیونکہ کافی بڑا شہر تھا، وہاں پر گل مل جائیں، کچھ کریں، تو ان کا ذہن تھا کہ پیپل کافی زیادہ ہے وہاں پر تو ہم نہیں پکڑے جائیں گے۔ تو جناب والی ان کو تقریباً 8 سے 9 مہینے لگ گئے پولیس کو کوشش کرتے ہوئے پکڑنے میں۔ پولیس شک میں آ گئی تھی، ہو نہ ہو انہی لڑکوں نے، انہی کمپنی کے آدمیوں نے ہی یہ واردات کی ہے، یہ قتل کیے ہیں۔ تو پولیس ان کے پیچھے لگ جاتی ہے، تو آخر کار 8 سے 9 مہینوں کے بعد پکڑے جاتے ہیں۔ پھر ان کے بعد تفتیش شروع ہو جاتی ہے، انٹروگیشن شروع ہو جاتی ہے۔ تو جناب محترم پولیس ان کو کوئی اچھے شواہد نہیں دے رہے تھے، یہ مطلب اپنے کیس کے اوپر نہیں آ رہے تھے، اپنی باتوں کے اوپر نہیں آ رہے تھے۔ پولیس ان سے خود ہی بلوانا چاہتی تھی کہ یہ قتل ہم نے کیے ہیں، لیکن یہ بول ہی نہیں رہے تھے، اس بات کے اوپر آ ہی نہیں رہے تھے کہ ہم نے یہ قتل کیے ہیں۔ ان کا تقریباً 3 سال تک یہ کیس ایچ چلتا رہا۔ ان کو موقع دیا جاتا تھا کہ آپ نے خود بولنا ہے، کبھی ایک وکیل کے اوپر بول دیتے تھے ہمارا وکیل نہیں سے، کبھی جج کے اوپر الزام لگاتے تھے یہ جج ملا ہوا ہے ہمارے اوپر، یہ کیس ثابت کرنا چاہتا ہے ہم نے قتل نہیں کیے، چوری ہم نے کی ہے لیکن قتل نہیں کیے۔ یہ ایسی بہت سارے ہیلے بہانے کرتے رہے۔ آخر کار جنوری 2026 کو یہ فیصلہ سنایا جاتا ہے کہ یہ تینوں کے تینوں مجرم گلٹی پائے جاتے ہیں، انہی نے قتل کیا تھا، انہی نے چوری کی تھی اس گھر کے اندر۔ صفائی کرنے کے بہانے پہلی بار تو گئے تھے، اس کے بعد انہوں نے وہاں پر ذہن بنا لیا چوری کرنے کا، تو اس وقت انہوں نے انہی جو میاں بیوی تھے ان کو قتل کیا جو کہ کینیڈا کے نیشنلٹی ہولڈر تھے۔ تو یہ تینوں کے تینوں وہاں پر انڈیا سے تعلق رکھنے والے تھے، اور ایک جو 1 مہینہ پہلے اسٹوڈنٹ ویزا پر، اسٹڈی ویزا پر کینیڈا کے اندر پہنچتا ہے، حتیٰ کہ اس نے کالج جوائن بھی نہیں کیا تھا، بس وہاں پر جاتے ہی کام سٹارٹ شروع کر دیا تھا۔ حالانکہ ہمارے ایشیا کے لوگوں کو پتہ ہی ہے کہ ہم صرف ویزا تو لیتے ہیں اسٹڈی ویزا کے اوپر یا وزٹ ویزا کا، لیکن ہماری کوشش ہوتی ہے وہاں پر کام کرنے کی جا کر، حالانکہ جو گوروں کو بھی اس کی چیز کا پتہ ہے بالکل۔ تو جناب محترم یہ کالج جوائن کرنے کے بجائے ایک چوری اور قتل کے کیس میں پھنس جاتا ہے، اور وہاں پر اس کی اب جان چھوٹنی بہت مشکل ہو چکی ہے۔ تو لہٰذا اس ویڈیو کے اندر بتانے کا یہ میرا مقصد ہے کہ ہمارے جو بھائی ہیں ذرا دوسری کنٹری کے اندر جاتے ہیں تو ان چیزوں کا یہ خیال رکھیں۔ یہ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش نہیں ہے کہ اب آپ وہاں پر چوری کریں گے اور یا قتل کریں گے، کہیں چھپ جائیں گے، آپ کو پولیس پکڑے گی نہیں یا رشوت نہیں لے گی، نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے۔ آپ جیسے سنگین جرائم کرتے ہو تو اس وجہ سے ان کو بھی کچھ سخت اقدام اٹھانے پڑتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل مسٹر فیضان کو سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ ملتے ہیں ایک اگلے ولاگ میں نئی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔